अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली शाह। आज की वीडियो में हम बात करेंगे, सबसे पहले तो मेरे पास कुछ खुशखबरियां हैं आपके लिए और सारी खुशखबरियां आगे वीडियो में चल के बताऊंगा। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे ताज़ा तरीन स्टॉक मार्केट की सूरत हाल। मेरी पिछले वीक में मेरा दुबई का ट्रिप हुआ और मैंने देखा कि यार मेरे बहुत सारे दोस्त जो फाइनेंशियली काफ़ी बेहतर हैं, 20s में 30s में, लेकिन हर बंदा परेशान है। हर बंदा इस वक्त रिजर्व लगा हुआ है, उसके बैंक अकाउंट में महीने के एंड में पैसे नहीं होते। तो क्या वजह है और इसको कैसे ओवरकम किया जा सकता है, इसके बारे में आपको बहुत ज़बरदस्त टिप्स देने जा रहा हूँ। इसी चीज़ को ओवरकम करने के बारे में। हर बंदा दूसरे को इंप्रेस करने के चक्कर में, टाइम इज योर बेस्ट फ्रेंड एंड टाइम इज योर सुपर पावर इन द फील्ड ऑफ इन्वेस्टिंग। सो सेव फर्स्ट एंड देन स्पेंड। फाइनेंशियल फ्रीडम आप कैसे हासिल कर सकते हैं, तो इस वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है। आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। तो जनाब, सबसे पहले मैं आपसे अच्छी खबर शेयर करना चाह रहा हूं और वो ये है कि जो फिच एक इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी है, उसने पाकिस्तान की रेटिंग को CCC+ से B- में किया है, विच इज इंप्रूवमेंट। और ये जाहिर करती है कॉन्फिडेंस इन मालियाती इदारों का पाकिस्तान के ऊपर कि पाकिस्तान जो बजट डेफिसिट को एड्रेस करने के लिए मेजर्स ले रहा है और उसके साथ साथ रिफॉर्म्स की जा रही हैं, उसके ऊपर इन्होंने कॉन्फिडेंस का इजहार किया है। तो ये काफी अच्छी खबर है। इससे मेरे ख्याल स्टॉक मार्केट के ऊपर भी पिछले एक दिन से पॉजिटिव असर देखने में आया है। इस वक्त मार्केट वैसे साइडवेज परफॉर्म कर रही है और अगर आप देखें तो अराउंड 116 के पे आज भी इंडेक्स रहा है। तो जनाब, दूसरी अच्छी खबर यह है कि जो UBL है, इसने रिकॉर्ड प्रॉफिट पोस्ट किया है फर्स्ट क्वार्टर 2025 का, जो कि 36 अरब 11 करोड़ रुपए है और ये इंप्रूवमेंट है 124% की इसी सेम क्वार्टर लास्ट ईयर के मुकाबले में। इसके अलावा तीसरी अच्छी खबर यह है कि जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, उसमें 210% का उनकी सेल्स में इजाफा ईयर ऑन ईयर नजर आया है। और इसके साथ साथ जो IMF है, उसके साथ सर्विस लेवल एग्रीमेंट तय पा गया है $2.3 बिलियन का। तो जनाब, ये थी मार्केट की अपडेट्स और ये थी जो अच्छी खबरें मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था। अब मैं आपसे एक इंपॉर्टेंट तरीन बात करने जा रहा हूं जिसको आपने ध्यान से सुनना है। अगर आप 20s में हैं या 30s में हैं या 40s में हैं, ये आपके लिए बहुत रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है। मैंने रिसेंटली दुबई का दौरा किया और मैंने बहुत सारे दोस्तों से मुलाकातें की। वहां पे एक चीज का मुझे बार बार एहसास हुआ कि एज अ नेशन हम बिल्कुल भी सेव नहीं करते। हमारा कोई सेविंग माइंडसेट ही नहीं है। हमें इसकी वजह यह कि हमें जीरो फाइनेंशियल एजुकेशन दी गई है। जो अच्छी सैलरी भी ले रहे होते हैं, दुनिया ऐसे देखती है जी कि ये सेट हो गया है, इसकी तो जिंदगी बदल गई है। लेकिन इन साइड अगर आप उनके हालात देखें ना, फर्ज करें आप पहली सीढ़ी पे कदम रखते हैं, आपने पढ़ लिया, आपने कोई डिग्री ले ली, BCS कर लिया, इंजीनियरिंग कर ली, डॉक्टर बन गया, जो भी हो गया, आपकी जो पहली सैलरी आपने स्टार्ट ली वो 50,000 से 80,000 रुपए के दरमियान में होगी। जब वो आपने स्टार्ट ले लिया, अब आपने आहिस्ता आहिस्ता अपने पर फैलाना शुरू किया। आपको पता चला कि यार कुछ होटल रेस्टोरेंट भी होते हैं, कैफेज भी होते हैं, मैं जाके शाम को जरा वहाँ पे पार्टी भी करनी है, दोस्तों के साथ ट्रीट्स भी देनी है दोस्तों को। करते कराते कपड़े भी जरा अपग्रेड कर लिए, तो करते कराते क्या होता है कि वो सारे के सारे पैसे हम इन चीज़ों में लगा देते हैं। बेसिकली वी लैक डिसिप्लिन। अगर बाहर के मुल्कों की बात करें तो यही चीज़ मैंने वहाँ देखी। जिसकी सैलरी 5,000 दिरहम है वो भी रो रहा है, जिसकी सैलरी 20,000 दिरहम है वो भी रो रहा है, जिसकी सैलरी 50,000 दिरहम है वो भी रो रहा है। क्यों? क्योंकि हर एक ने अपना लाइफस्टाइल उतना ही इन्फ्लेट किया हुआ है, उतना ही बढ़ाया हुआ है। जो 5,000 दिरहम है वो बस में सफ़र कर रहा है, मेट्रो में सफ़र कर रहा है, लेकिन वो चाहता है कि यार आई विश मेरे पास जैसे ही मेरे हालात ठीक हों तो मैं एक गाड़ी लूँ। गाड़ी जो 20,000 दिरहम वाला है उसने बड़ी अच्छी गाड़ी रखी हुई है, चाइनीज़ कोई अच्छी EV रखी हुई है, BYD रखी हुई है, ये जो भी है। जो 50-60 हज़ार दिरहम अर्न कर रहा है उसने कोई ज़बरदस्त किस्म की 7 सीरीज़ BMW रखी हुई है। हर बंदे ने अपना लाइफस्टाइल इन्फ्लेट किया हुआ है, हर बंदा दूसरे को इंप्रेस करने के चक्कर में है। तो इस वजह से सेविंग्स बिल्कुल भी नहीं हो पाती। और यही हालात अगर आप 20s की मैं बात करूं कि आपने पहली जॉब की, आपने सबसे पहले तो अपना मोबाइल अपग्रेड किया, आपने अपना लैपटॉप अपग्रेड किया, आपने एप्पल लिया या आईफोन लिया, जो भी किया, तो उसकी वजह से आपकी सेविंग्स बिल्कुल भी नहीं होती। फिर आप कहते हैं यार ज़रा पैसे इकट्ठे कर लूँगा ना तो फिर सेव करूँगा, अभी ज़रा चिल करते हैं, 30s में जाऊँगा, 40s में जाऊँगा, फिर ज़रा सैलरी बढ़ेगी, कोई 4-5 लाख कमाना शुरू करूँगा या 10 लाख कमाऊँगा, फिर कहीं जाके सेविंग्स करूँगा ना। अभी कैसे कर लूँ? 10-15 हज़ार की बचत में क्या होता है? फ़र्ज़ करो मेरे 50,000 सैलरी है या 60,000 या 90,000 भी है सैलरी, उसमें से 10,000 बचा लूँगा तो क्या हो जाएगा पर मंथ? तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ वो जो 10,000 बचाएंगे ना आप, वो ही आपको इट इज़ गोइंग टू टेक यू अ लॉन्ग वे। उसके लिए मैंने पहले भी आपसे कंपाउंडिंग की वीडियो शेयर की थी और यहाँ पे क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं, लेकिन मैं दोबारा उसको रिपीट कर देता हूँ कि अगर फ़र्ज़ करें आप 70-80 हज़ार भी कमाते हैं तो बेसिकली आपने अपने तो एक डिसिप्लिन लेके आना है। वो डिसिप्लिन क्या है? सबसे पहले आपने एक इमरजेंसी फंड क्रिएट करना है। कोशिश करें कि विद इन 6 मंथ्स या 1 साल में इतनी सेविंग्स कर लें कि 6 महीने की अगर आपको सैलरी नहीं मिलती, आपको फायर कर दिया जाता है, तो आप 6 महीने एटलीस्ट गुजारा कर सकें उस इमरजेंसी फंड में। अगर फ़र्ज़ करें आपकी ज़रूरियात ज़िंदगी इतनी है कि मैं अब दोबारा माइंड में रखेंगे, पहले ऐसे बंदे के लिए बात कर रहा हूँ जो 20-20s में है।
تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے اتنا ایمرجنسی فنڈ جوڑنا ہے جو آپ کو 6 مہینے کی سسٹینیبلٹی دے سکے. 6 مہینے کے دانے آپ کے پاس ہونے چاہیے. اور فرض کریں کہ آپ کی 50,000 منیمم ایک خرچہ ہے مہینے کا, تو آپ کو 50,000 ملٹیپلائی بائی 6 تو 3 لاکھ آپ نے سیو کرنے ہیں. اب وہ 3 لاکھ سیو کرنے کے لیے اس وقت آپ کو 1 سال لگ جائے, لیکن یہی آپ کا ایمرجنسی فنڈ ہے جو لازمی طور پہ آپ نے کریٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ کو بہت ہی زبردست قسم کا ڈسپلن لانا پڑے گا, اپنے اوپر پابندیاں لگانے پڑیں گی, اور اس کے لیے اپنے آپ کو ایک سانچے میں ڈھالنا پڑے گا. تو وہ فریم ورک کیا ہے, کیسے آپ نے کرنا ہے, میں اس کا بھی فارمولا آپ کو دینے جا رہا ہوں. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ فرض کریں آپ کی سیلری ہے 80,000, اس میں سے 25% میکسیمم آپ نے رینٹ میں خرچ کرنا ہے. اپارٹمنٹ لینا ہے یا کسی کے ساتھ شیئرنگ میں رہنا ہے, یا آپ گھر پہ رہتے ہیں تو اور بھی اچھی بات ہے, آپ کو وہ رینٹل والا سیو ہو جائے گا. لیکن اس کے علاوہ آپ کی جو ضروریات زندگی ہیں, آپ نے جو ڈے آؤٹ کرنے ہیں, ڈائن آؤٹ کرنے ہیں, کافی شافی پینی ہے, تو 5 سے 10% سے زیادہ اس کے اوپر آپ نے خرچہ نہیں کرنا اپنی سیلری کا. اس کے علاوہ آپ نے جو سیونگز ہے وہ 30% کرنی ہے. 25 to 30% آپ نے لازمی سیو کرنا ہے. اور فارمولا یہ ہے کہ آپ نے جیسے بینک اکاؤنٹ میں آپ کی سیلری آتی ہے تو آپ نے اس میں سے سیونگز پہلے نکالنی ہے اور اس کو اس بینک اکاؤنٹ سے کسی اور اکاؤنٹ میں موو کریں, اور پھر دوبارہ اس کی شکل بھی نہ دیکھیں, اور آپ کو لگے گا یار میری سیلری تو یہ جو 25-30% یہ میری سیلری کا حصہ ہی نہیں تھا, اس کے پیچھے جو بچتا ہے وہ میری سیلری ہے اور وہ میں نے اسپینڈ کرنا ہے. سو سیو فرسٹ اینڈ دین اسپینڈ. اچھا آگے چلتے ہیں. اب آپ نے ضروریات زندگی کے لیے جو نکالنا ہے, جو آپ کے اخراجات ہیں وہ آپ نے نکالنے ہیں. بلز آئیں گے 20%, اتنا تقریباً اس کے لیے رکھ لیں, اور باقی جو کھانا پینا ہے, جو خرچے ہیں, گروسریز ہیں, سارا کچھ وہ 30-40% آپ کی لگ جائیں گی. تو اوور آل اس طرح آپ اپنے آپ کو بیلنس کرنا ہے آپ نے. اور فیول کا خرچہ, موبائل کا خرچہ, ہر چیز ایکسل شیٹ پہ مینٹین کریں, اور اس طرح کا اسٹرکچر کریٹ کریں, اور اپنے آپ کو اس سے باہر نہیں جانے دینا. اس کو عام زبان میں کہتے ہیں کہ چادر دے کے پاؤں پھیلانا. کریڈٹ کارڈز یوز نہیں کرنے, بیکاز آپ کو وہ ہمیشہ آپ کو جو کریڈٹ کارڈ ہے وہ سپوائل کر دیتا ہے. کہ فرض کریں کہ آپ مہینے کے 10,000 بھی بچانا شروع کر دیتے ہیں, تو دیٹ مینس کہ وہ سالانہ 1,20,000 ہو جائیں گے. آپ پھر بھی کہہ سکتے ہیں یار 10,000 سے کیا ہوتا ہے, تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 10,000 کنورٹ ہو جائیں گے 1,20,000 میں پر اینم. اب اگر آپ کسی میوچل فنڈ میں اس کو, بیسک میوچل فنڈ میں بھی اس کو انویسٹ کرتے ہیں جس کا منیمم ریٹرن بھی 12% ہے, تو آپ دیکھ لیں کہ وہ جو پیسہ ہے نا آپ کا, وہ اگر آپ ایکسل شیٹ کریں, میری جو کمپاؤنڈنگ والی ویڈیو اس کو بھی دیکھیں, نہ لیں گے. یہ میں وہ بات کر رہا ہوں کہ جس میں آپ نے اس میں کوئی ایکسٹرا اماؤنٹ ایڈ نہیں کیا, 10,000 پر مہینہ ہی آپ سیو کر رہے ہیں. میں نے کوئی آپ کی انکریمنٹ نہیں ڈالا کہ آپ کی سیلری انکریمنٹ ہوگی. لازمی طور کہ آپ کی سیلری میں انکریمنٹ ہوگی, آپ کا لائف سٹائل بھی بہتر ہوگا, لیکن آپ نے ہر حال میں اپنی جو سیونگز کرنی ہے وہ 25 to 30% کرنی ہے. لیکن اگر میں نے آپ کو جو فارمولا بتایا وہ بیسک ترین ہے, تو آپ کو 10,000 پر منتھ سیو کر کے آپ 80 لاکھ روپیہ جنریٹ کر سکتے ہیں 20 سالوں میں. اور یہی چیز کمپاؤنڈنگ کی ہے کہ کمپاؤنڈنگ شروع میں آپ کو لگتا ہے دوسرے تیسرے سال کی یار بالکل کچھ بھی فائدہ نہیں ہو رہا, لیکن ایک دم وہ چیز اٹھتی ہے 20-30 سالوں کے بعد, ایسے اوپر جاتی ہے اور آپ امیر بندے بن جائیں گے. یہی چیز وارن بفٹ کے ساتھ ہوئی تھی. میں بار بار بات کرتا ہوں کہ جب وہ 65 ایئرس کا ہوا تھا تو اس کی جو نیٹ ورتھ تھی وہ 2% آف کا اس کی کرنٹ نیٹ ورتھ ہے. اب جب کہ وہ 80-85 سال کا ہوا ہے تو اس کی جو کمپاؤنڈنگ کا اس کو بینیفٹ ہوا ہے, اس کی اوور آل ویلتھ بن چکی ہے کوئی $85 بلین. اس میں سے جو 98% آف دا ویلتھ ہے وہ 65 ایئرس کے بعد اس کی کریٹ ہوئی ہے. لیکن اس کو بینیفٹ یہ ہے کہ اس نے 75 سال سے وہ انویسٹمنٹس کرتا چلا آ رہا ہے. اس نے 10 سال کی عمر میں انویسٹمنٹ سٹارٹ کی تھی. تو آپ کو بہت زیادہ ایڈوانٹیج ہے اگر آپ 20s میں ہیں کہ آپ یو سٹارٹ انویسٹنگ ارلی. سیکنڈ جو لوگ ہیں وہ ان کو 30s میں, ان کو یو مسٹ سٹارٹ انویسٹنگ ایز ارلی ایز ویل. کل ہی میں اپنے ایک دوستوں کو مشورہ دے رہا تھا کہ 30s میں ہیں, ارلی 30s میں ہیں, کہ پلیز سٹارٹ انویسٹنگ. آپ کو میرے سے زیادہ بینیفٹ یہ ہے کہ آپ you're younger than me. Time is your best friend and time is your superpower in the field of investing. تو اس کے لیے لازمی ہے اس کو کنسیڈر کریں اور اپنے لائف سٹائل کو انفلیٹ نہ کریں, اپنے آپ کو بالکل کنٹین کریں, اپنی ضروریات زندگی کو دیکھتے کہ خرچ کریں. کسی کو امپریس کرنے کے لیے یاد رکھیں کہ کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ آپ کو دیکھ کے امپریس ہو چکے. آپ کی جو گاڑی ہے, آپ اپنی گاڑی سے خود ہی امپریس ہو رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کے امپریس ہو رہے ہیں, لیکن وہ لوگ امپریس نہیں ہو رہے, وہ ڈپریس ہو رہے ہیں. پاکستان میں ہر انسان یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ چیز اس کے پاس ہے, میرے پاس کیوں نہیں ہے. تو یہ حسد کا جذبہ ٹریگر کرتا ہے اور یہ ڈپریشن ٹریگر کرتا ہے اس بندوں کے اندر. تو لوگ سوسائٹی میں ہر تیسرا بندہ اس پر ڈپریشن کا شکار ہو رہا ہے, کیونکہ جو لوگ گلاسینس دیکھتے ہیں, گلٹر دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ, لوگ اپنی بیسٹ چیزیں دکھا رہے ہوتے ہیں, فینسی ٹوائز دکھا رہے ہوتے ہیں, اچھے آئی فونز دکھا رہے ہوتے ہیں, گاڑیاں دکھا رہے ہوتے ہیں, اس سے لوگ ڈپریس ہو رہے ہیں. لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یار ہمارے پاس یہ چیزیں کیوں نہیں ہیں. اسی سے چوری چکاری بھی بڑھ رہی ہے, معاشرے میں بد امنی پھیل رہی ہے. تو آپ نے ان چیزوں کو دیکھنا ہے, اپنے اوپر ڈسپلن لے کے آئیں, فائنینشیل ایجوکیشن حاصل کریں. دیٹ از دا اونلی وے ٹو اچیو فائنینشیل فریڈم. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں. اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب ضرور کر دیں, بیکاز اسی طرح کا یوزفل انفارمیشن آپ
آپ کے لیے لے کے آ رہے ہیں آئندہ بھی آنے والی ویڈیوز میں. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. اللہ حافظ.